अलीसी अपने कमरे में बैठी एक नामीज़ का पढ़ रही थी कि अपने मोबाइल की बीप पर उसने साइड टेबल पर रखा अपना मोबाइल उठाया। हेलो, हाय, मैं फबीहा, कैसी हो तुम? हाँ मैं ठीक हूँ, हम भी ठीक हैं। कॉलेज नहीं आ रही तुम? हाँ पेपर्स की तैयारी कर रही हूँ, अभी कल तो एग्ज़ाम स्टार्ट हैं। हाँ सही कह रही हो। और बताओ कैसी चल रही है पेपर्स की तैयारी? हम ठीक, तुम सब कैसे हो? तुम्हें पता है आहत का एक्सीडेंट हो गया? ओह अच्छा, कब, कैसे? वो हैरान हुई थी। पता नहीं, 1 महीना हो गया। उसकी फैमिली ने बहुत इन्फॉर्मेशन निकलवाई, बहुत कुछ पता करवाया, लेकिन हर तरीके से यही पता लगा कि उसका एक्सीडेंट हुआ था। रात में बहुत तेज स्पीड में गाने लगाकर अल्कोहल पीकर गाड़ी चला रहा था। सामने ट्रक आया और वो संभल नहीं पाया। ओह अल्लाह सब्र दे उसके घर वालों को। तुम्हें पता है उस पर केस थे? अलीजे उसने बहुत सी लड़कियों को, वो सारे केस उसके मरने के बाद सब कुछ बंद हो गए। अच्छा बस क्या कर सकते हैं, शुक्र है हम महफूज रहे। वो अनजान बन के बोली थी। हम सही कह रही हो, चलो ठीक है तुम तैयारी करो, मैं अभी पढ़ लूँ। वो अपना कहते हुए इतना कहते हुए उसने फ़ोन बंद कर दिया था। वो बहुत मासूम थी, लेकिन वो तो थी जो ज़रा कैसी की किसी की तबीयत ख़राब देखकर रो देती थी। लेकिन आहत की मौत का सुनकर शुक्र अदा कर दिया। उसने कितनी रातों से उसकी वजह से सो नहीं सकी थी। वो सिर्फ इसी वजह से कॉलेज भी नहीं जा रही थी। और उसे क्या बताती। कुछ दिन के बाद, पापा मुझे आपसे ज़रूरी बात करनी है। मीर सुलेमान साहब के कमरे में बैठा उनसे मुखातिब था। जी बेटा बोलो, क्या बात है? सब खैरियत है? पापा मैं अलीज़ा से शादी करना चाहता हूँ। क्या? जी पापा, मैं उससे मोहब्बत करता हूँ, प्लीज़ आप चाचू से बात करें ना। बेटा वो अभी आपसे बहुत छोटी है पापा, 5 साल का फ़र्क कोई फ़र्क नहीं होता, और मोहब्बत सिर्फ मोहब्बत होती है, इसमें कुछ फ़र्क नहीं देखा जा सकता, ना कास्ट ना ही एज का। अगर वो तुमसे मोहब्बत ना करती हुई तो मैं उससे खुद से इश्क करवा लूँगा। आप उसकी फ़िक्र न करो बच्चा, अभी वो पढ़ रही है। सुलेमान साहब कहते हैं तो पढ़ती रहे, मैं कौन सा उसकी पढ़ाई छुड़वाऊँगा, और मैं ना कोई बच्चा हो तो उसकी पढ़ाई फाड़ दूंगा। वो इल्तिजाइया बोला था और उसके आखिरी जुमले पर सुलेमान साहब भी मुस्कुराए थे। अच्छा मैं बात करूँगा हावर से। थैंक यू पापा, वो मुस्कुराकर कहता। उसकी तरफ ये खुशी देख सुलेमान साहब से भी मुस्कुराए थे। लाउंज में सब बैठे बातें कर रहे थे। हावर, जुबैदा मुझे तुम दोनों से एक बात करनी है। मैंने कुछ सोचा है। क्या भाई? हुक्म करें। हावर और जुबैदा एक दूसरे को नसमझी से देखते हुए कहते हैं। मैं अलीज़ा को अपनी बेटी बनाना चाहता हूँ, राजी हैं इस बात पर? जी भाई क्यों नहीं, मीर बहुत अच्छा बच्चा है, हमें ये रिश्ता मंजूर है। तो हम ये रिश्ता पक्का समझे? सुलेमान साहब मुस्कुराकर से पूछती हैं। जी भाई बिल्कुल, जुबैदा बेगम कहती है। लेकिन जुबैदा तुम एक बार बच्ची से पूछ लेना, हम ऐसे पर बच्ची पर ज़बरदस्ती रिश्ता थोप नहीं सकते। जी भाई ठीक है, मैं पूछ लूँगी, जुबैदा बेगम मुस्कुराकर कहती हैं। सुलेमान साहब लाउंज में बैठे अखबार पढ़ रहे थे जब मीर ऑफिस से आकर सुलेमान के पास आकर बैठ आया था। पापा आपने बात की चाचू से? जी बेटा की है। क्या कहा उन्होंने? उन्होंने कहा हमें ये रिश्ता हमें। सुलेमान साहब उसे तंग करते करते रुक गए थे। पापा प्लीज़ बताएं ना जल्दी से। बेटा उनको ये रिश्ता मंजूर है। ओह दैट्स ग्रेट्स पापा, लेकिन मैंने उनसे कहा कि एक बार अलीज़ा से पूछ लें। लेकिन पापा ये क्यों किया आपने? अगर उसने मना कर दिया तो? वो जल्दी से बोला था। वैसे तो मैं अच्छे नहीं लगता पापा, ऐसा क्यों? लेकिन उसकी आंखों में नमी छाई हुई थी, डर की वजह से, खौफ से कहीं वो इनकार न कर दे। वो नमी सलमान साहब बखूबी समझ सकते थे। देखो बेटा एक बात हमेशा याद रखना, अगर आपकी मोहब्बत सच्ची होगी, आपकी नीयत निकाह की होगी और आपका इश्क पकीज़ा होगा तो अल्लाह कुन ज़रूर कहता है। दिल फेरने वाली ज़ात तो अल्लाह की है, तो बस अल्लाह पर उम्मीद रखो तो सब अच्छा होगा। वो मुस्कुराकर कहते उसके कंधे थपथपाते हुए बाहर निकल गए। जी पापा, वो भी पुरसुकून होकर बोला था। बेटा क्या कर रही हो? जुबैदा बेगम अलीज़ा के कमरे में आती है जो नावल पढ़ रही थी, मसरूफ थी। उसकी आंखों में आंसू थे। अरे मेरे बच्चा क्या हो गया, क्यों रो रही हो? कैसी, किसी ने कुछ कहा तो नहीं आपसे? नहीं मामा, बस ऐसे ही। फिर क्यों रो रही हो मामा? अलीज़ा अकेली होगी मामा, अलीज़ा का उम्र मर गया, वो हिचकियों से कह रही थी। और कौन सी उम्र? कैसी बातें कर रही हो, कैसी बहकी बहकी बात कर रही हो? और यही वो पल था जब बाहर खड़ा मीर गलत फहमी का शिकार हुआ था। वो इतना कमरे में सूझ सका था और कमरे में चला आया था। मीर को समझ नहीं आई थी। बताओ बेटा। मामा अमर बेल नावल का हीरो मर गया, वो आंसू बहाती हुई कह रही थी। उफ अलीज़ा, किताबी बातें हैं, थोड़ी मिचोर हो जो। आपके पापा आपकी शादी का सोच रहे हैं? वाह सच्ची मामा, मैं भी दुल्हन बनूंगी। हाय किसके साथ, कौन है वो? आंसू साफ करती हुई खुशी से कहते हैं मीर हादी शाह से। मिस्टर हावर उसे अपने सामने बैठती नाम बताती। अच्छा बड़ दाढ़ी वाला जिन? मामा नहीं, कैसे किसी और से कर लूँगी, लेकिन उनसे नहीं। अलीज़ा तमीज़ से, बड़ा है वो तुमसे। जो भी है मैं नहीं करूँगी। वो ज़िद्दी अंदाज में बोली। क्या क्या बुराई है उसमें? मिसेस हावर गुस्से से बोली। मामा वो डांटते हैं मुझे, ज़बरदस्ती पढ़ाई करवाते हैं, शादी के बाद भी पढ़ाएंगे। वो नहीं, मुझे नहीं उनसे शादी करनी। और क्या बुराई है उनके बारे में? ये बुराई है उसे
تمہاری نظر میں برائی کہتے ہیں علیزہ؟ مسز خاور سوالیہ انداز میں بولی تھی۔ جی بالکل، میری نظر میں اور میرے پیارے پیارے ناوز کی نظر میں اسے برائی ہی کہتے ہیں۔ جب چپ کر جاؤ علیزہ، آپ کے پاپا نے بڑے پاپا کو ہاں کر دیا۔ اوکے جی، کوئی وجہ نہیں ہوتی انکار کرنے کی، اور ناوز کی دنیا سے باہر آ جاؤ۔ روزانہ کبھی ہیرو کی موت پر رو رہی ہوتی اور کبھی ہیروئن کی پاگل ہو جاؤ گی۔ ایسے مسز خاور غصے سے بولی۔ لیکن ماما وہ رونے والی ہوئی تھی۔ لیکن ویکن کچھ نہیں، میں نے بتا دیا نا، کچھ نہیں ہوتا لیکن ویکن۔ اوکے مسز خاور کہتی ہوئی وہاں سے چلی گئی تھی۔ ہم یہ غلط ہے، زبردستی ہے، ایسے نہیں ہوتا ماما، کیا کروں، کیسے منع کروں؟ وہ دل میں ہی سوچ رہی تھی۔ ہاں ماہی کو کہتی ہوں، اس خیال ہی آتے ہی ماہی کو کال کرتی ہے اور ایک بیل کے بعد فون اٹھا لیا جاتا ہے۔ ہیلو ہاں علیزہ اتنے ٹائم کے بعد کال کی۔ ماہی فون اٹھاتے کہتی ہے ہیلو ہاں ماہی، یار سنو، اپنے شکوے بعد میں کرنا لیکن مجھ پر پہاڑ گرا ہے۔ کیوں، کیا ہوا ہے؟ سب ٹھیک ہے نا؟ ماہی پریشانی سے پوچھتی ہے۔ یار کچھ بھی ٹھیک نہیں، تم آ جاؤ یار، سب میری شادی کا کہہ رہے ہیں۔ ارے پاگل، یہ تو اچھی بات ہے نا، تمہیں ہی شوق ہے شادی کا، اب ہو رہی ہے تو رو کیوں رہی ہو؟ ارے سچ سوچے ضرور سوچے، لیکن جسے سوچ رہے ہیں نا اس پر حیران ہو جاؤ گی کہ گیس کرو کس سے کہہ رہے ہیں؟ میر ہادی، کس سے؟ تمہارے خروس باز سے جو 24 گھنٹوں میں کوئی موقع جانے نہیں دیتا مجھے ڈانٹنے کا۔ مجھے پڑھنے کا شوق نہیں، وہ اب پڑھ جائیں گے۔ میں اتنی پیاری معصوم ندان سی، وہ داڑھی والے جن اور ناراضگی سے کہتے ہوئے اتنے پیاری توہین میرے بھائی کی لڑکیاں مرتی ہیں ان پر۔ ماہی فون کی دوسری طرف مسکرا کر کہتی ہے مرتی ہوں گی اندھی لڑکیاں ان پر، لیکن الحمدللہ میری 2 آنکھیں ہیں اور دونوں بالکل ٹھیک، میں نہیں مرتی۔ کچھ کرو نا یار، کچھ بھی کرو، لیکن میں کیا کروں؟ بڑوں کا فیصلہ میں کچھ نہیں کر سکتی۔ سوری، وہ کہتے کال کٹ کر دی تھی اور وہ ہیلو ہیلو کرتی رہ گئی تھی۔ کیا ہے، ایسا تھوڑی نہ ہوتا ہے عجیب، وہ غصہ سے کہتے ٹھیک ہے ایسے تو ایسے سی اچھا ہے شادی ہو جائے، پھر جب مجھے ڈانٹیں گے تو میں ڈبل ڈانٹوں گی، غصہ کروں گی۔ میں بھی علیزہ شاہ ہوں۔ علیزہ محبت کرتی تھی کسی سے، لیکن کب سے اس نے بتایا نہیں، اور کہیں اور مر گیا۔ لیکن کیسے مر گیا یہ کہیں گے وہ نہیں وہ کیسے ہو سکتا ہے، اس کو تو علیزہ نے خود تھپڑ مارا تھا۔ پھر یہ کون تھا جو مر گیا؟ علیزہ کی یاد میں علیزہ رو رہی تھی۔ آپ میر یہ کیسی نظر رکھا ہوا تھا اور تمہیں پتہ ہی نہیں چلا کہ وہ خود میں الجھ رہا تھا۔ کچھ دن کے بعد شاہ ہاؤس میں زور و شور سے شادی کی تیاریاں جاری تھی اور ماہی بھی علیزہ کے پاس آئی ہوئی تھی۔ اس دوران علیزہ کی میر سے بات ہوئی تھی اور میر نے اتنے موقع ڈھونڈنے کے باوجود بھی میر کو کوئی موقع نہیں مل رہا تھا علیزہ سے بات کرنے کا، جو اتنے دن سے میر کے ذہن میں ہو رہی تھی، اور اس کا ایک ہی طریقہ تھا ماہی اوور تھنکنگ۔ ماہی پتہ کروائیں جب ساری داستان کا باتوں کا پتہ کر کے انہوں نے علیزہ سے پوچھا۔ علیزہ ماہی کے کمرے میں آ گئی تھی۔ ہاں، وہ ناول سے ایک نظر اٹھا کر اسے دیکھتی اور آپس میں نظریں ناول پر مبوس کر دیتی ہے۔ کیا کر رہی ہو؟ ماہی نے سوالیہ انداز میں پوچھا۔ کچھ نہیں یار، آؤ بیٹھو، ایک ہی تو کام ہے اپنے پاس ناول پڑھنے کا، اتنے دن کے بعد موو آن ہوئی ہوں تو بس اٹھا لیا ناول۔ کس سے مون سون ہوئی ہے بتاؤ مجھے بھی۔ ارے نہیں یار میں بتا نہیں سکتی، تم کسی سے محبت کرتی تھی؟ ہاں، وہ عمر جہانگیر کا سوچ کر بولی تھی کہ ماہی کے موبائل پر میر کی کال چل رہی تھی اور وہاں اس کا دل عجیب کس سے؟ وہ ایک سوال کرتی، عمر جہانگیر سے۔ کب سے کہاں رہتا ہے؟ کب ہوئی تھی محبت تمہیں اس سے؟ تم نے بتایا نہیں، وہ پریشانی سے بولی۔ جب سے میں نے ناول سٹارٹ کیا تھا امر بیل، تب سے محبت ہوئی تھی اور پھر اس کی ڈیتھ ہوگی، مجھے اس سے عشق ہو گیا۔ کیا مطلب؟ جب امر بیل پڑھا تھا تب سے سٹارٹ ہوئی تھی؟ وہ سچ میں سمجھی نہیں تھی۔ کال کے دوسری طرف میر اس کے جواب کو منتظر۔ ارے عمر جہانگیر امر بیل ناول کا ہیرو تھا اور اس کو بھی علیزہ کے نام کی ہیروئن سے محبت تھی، لیکن پھر اس کی ڈیتھ ہوگی۔ میں بہت روئی تھی اس کی محبت پر۔ وہ واپس اس کا سوچ رہی تھی اور پھر علیزہ پاگل ہو تم، ڈرا دیا تم نے تو مجھے۔ کہ کال کی دوسری طرف میر بھی وہ سن کر مسکرایا تھا۔ پاگل لڑکی، اتنے دنوں کی نیند حرام کر دی تھی۔ بے شک اللہ محبت پر کون کہتا ہے؟ اس نے وضو کر کے نماز ادا کی، شکر کی نماز۔ میر ہادی شاہ نے نماز ادا کی تھی۔ ہاں ہاں ہاں، تم کیا سمجھی مجھے؟ سچ میں ہاں ہاں ہاں، پاگل ہو؟ ناول پڑھنے والی لڑکی کو بھی کبھی دنیا کے مردوں سے محبت نہیں ہوتی؟ اچھا میڈم، دیکھ لیں گے کیا یہی جب آپ کو ہمارے بھائی سے عشق ہوگا؟ جی نہیں، ایسا کچھ نہیں ہوگا، دیکھ لینا۔ چلو رات ہوگی ہے، سو جاؤ اور مجھے ناول پڑھنے دو۔ بہت اچھا سین چل رہا تھا باجی، آپ بھی سو جائیں، کل آپ کی شادی ہے۔ ہاں ہاں سو رہی ہوں، صبر۔ علیزہ بھی ناول سائڈ پر رکھتے ہوئے لائٹ آف کرتے ہوئے سو گئی تھی۔ علیزہ کو تو بس یہی تھا کہ اس کی شادی ہو رہی ہے۔ ناول زادی اٹھ جائیں، پارلر جانا ہے، آج آپ کی شادی ہے، آپ کو یاد ہے کہ نہیں؟ ہم اٹھ رہی ہوں۔ علیزہ نے اٹھ کر اپنے منہ پر کمفرٹ ہٹا لیا تھا۔ یار اٹھ جاؤ بھی، چاچی ڈانٹے گی۔ ممی اس کا کمبل کھینچتے ہوئے، یار شادی کے بعد سو لینا، ابھی سونے دو پلیز۔ او یار کاظم، یاد ہے، کہاں ہے؟ علیزہ سیکنڈ سے پہلے اٹھی تھی، پہلے صرف سنا تھا کہ آپ دیکھ لیا۔ نیند میں سوئی عورت کا دماغ سچ میں کام نہیں کرتا۔
وہ ایک فکشنل ہیرو ہے اور کیسے اس کا علیزہ، لیکن ہاں اس کی فرسٹ کاپی آپ کو رات میں مل جائیں گی، ماہی شرارت سے بولی تھی۔ ہم یار کاظم، وہ بھی کھڑوس داڑھی والا جن ناممکن آنکھوں پر ہاتھ پھیرتی ہے۔ جی آپ ناول کی دنیا سے باہر آئیں تو پتہ لگے گا کہ میرا بھائی کتنا اچھا اور ہینڈسم اور رومانٹک ہے۔ جی بالکل آپ کے لیے، لیکن میرے لیے تو وہ پکے والا دشمن ہے سمجھی، علیزہ غصے سے بولی تھی۔ اچھا جی بھائی، رات میں ساری شکایتیں دور کر دیں گے، اٹھو دیر ہو رہی ہے، پارلر جانا ہے۔ ہاں ہاں، ویسے مجھے پارلر جانے کی ضرورت ہی نہیں، میں ویسے ہی بہت پیاری ہوں، بلکہ نو ڈاؤٹ، لیکن پھر بھی تھوڑا بہت تو کرانا پڑے گا نا، لیکن وہ دلہن ہے اور آپ ماہی بالکل ہم چلو۔ وہ کچھ دیر کے بعد فریش ہو کر آئی تھی۔ کہاں جا رہی ہو آپ دونوں؟ میر ان کو جاتا دیکھ کر پوچھتا ہے۔ بھائی پارلر جا رہے ہیں، ماما نے کہا تھا۔ اچھا اوکے، میں لے جاتا ہوں، گاڑی میں بیٹھو، میر کہتے ہی ڈرائیونگ سیٹ پر جا بیٹھا تھا۔ جی بھائی، ماہی کہتے ہوئے وہ دونوں گاڑی میں بیٹھتی ہیں۔ گاڑی ہائی وے سے ہوتی ہوئی پارلر کے پاس جا کر رکتی ہے اور ماہی گاڑی سے اتر کر میر کو واپسی کا ٹائم بتا کر پارلر جا چکی ہے۔ بیگم سب ٹھیک ہے نہ؟ کسی چیز کی ضرورت تو نہیں سب ہے، اور پھر اسے میں اور بھابھی دیکھ لیں گے، گھر کے کام آپ اور بھائی باہر کے کام دیکھ لیں۔ اچھا بہتر ہے، بچے کہاں ہیں؟ وہ بڑی بھابھی نے بھی ماہی کے ساتھ علیزہ کو پارلر بھجوا دیا اور میر ان کو چھوڑنے گیا ہے۔ اچھا صحیح ہے، میں بھائی کے پاس جاتا ہوں۔ جی ہاں ٹھیک ہے، مسز خاور مسکرا کر کہتی ہوئی کچن کی طرف چلی گئی تھی، انہیں کچن میں کوئی ضروری کام کرنا تھا۔ واہ میڈم، ماشاءاللہ آپ پر تو بہت نور آیا ہے، آپ ذرا سے میک اپ کے ساتھ ہی کھل اٹھی ہیں۔ پارلر والے نے اسے دیکھ کر کہا تھا۔ ہماری علیزہ ہے ہی اتنی پیاری۔ ماہی پیچھے سے علیزہ کا دوپٹہ سیٹ کرتی ہوئی کہتی ہے۔ ہائے اللہ جی، مجھے شرم آ رہی ہے، بس کر دو میری تعریف کرنا۔ علیزہ شرما کر اپنی آنکھوں پر دونوں ہاتھ رکھتی ہیں۔ یہ ساری شرم بھائی کو دکھانا ان کو دیکھ کر اور بھی پیار آئے گا، دیکھا ماہی کہہ کر لگا کر کہتی ہے۔ ماہی کیا ہے یار؟ علیزہ ناراضگی سے کہتی ہے۔ اوئے یار دیکھو تو، ہوئے دلہے صاحب کیا بات ہے، یہاں تو آپ کو دیکھ کر ہم دیوانے ہو گئے ہیں۔ زوہے میر کو دیکھ کر کہتا ہے، جو شیشے کے آگے کھڑا ہوتا اپنے بال جیل سے سیٹ کر رہا تھا، بالوں کو جیل سے سیٹ کر کیے، براؤن آنکھیں، گلابی ہونٹ، ہلکی ہلکی بیئرڈ، بلیک شیروانی پر میچنگ کرتے پہنے وہ کسی سلطنت کا شہزادہ لگ رہا تھا، نظر لگ جانے تک حسین، اور اس کی مسکراہٹ سے اس کے دل کا حال پتہ لگ رہا تھا کہ وہ اپنی محبت مل جانے پر کتنا خوش ہے۔ وہ اسٹیج پر بیٹھا سامنے سے کسی چھوٹی سی دلہن کو آتا دیکھ کر اس کے دل میں ایک بیٹ مس ہوئی تھی، اور ہاتھوں پر مہندی لگائی، گجرے پہنے، لائٹ سے میک اپ، ڈارک ریڈ کلر کا شرارہ پہنے وہ ایک حور ہی تو لگ رہی تھی۔ میر کھڑا ہوتا، اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتا ہوا اس کو اسٹیج پر لاتے ہوئے بٹھاتا ہے۔ کیسی لگ رہی ہو؟ آپ نے تعریف بھی نہیں کی میری۔ وہ اس کے ساتھ بیٹھتے ہوئے ناراضگی سے کہتی ہے، میری لگ رہی ہو، لیکن بہت پیاری حسین لگ رہی ہو میری شہزادی، میر کی اینجل۔ کہ اپنی تعریف سن کے وہ مسکرائی تھی۔ ہاں صحیح کہتی ہے ماہی، داڑھی والے جن سننے میں تو سنتے بھی کھڑوس بھی نہیں ہے جتنے میں سمجھتی تھی۔ کہاں کھو گئے اینجل؟ میر اسے نیلوں میں کھویا دیکھ کر پوچھا تھا۔ نہیں کہیں نہیں، آپ شادی سے پہلے اتنا ڈانٹے تھے اور پڑھاتے تھے، شادی کے بعد ڈانٹیں گے کیا؟ اس نے اس کی جانب دیکھا۔ ہاں ہاں نہیں میری شہزادی، پہلے آپ صرف کزن نہیں، آپ میری اینجل ہیں، اس کی شہزادی ہیں، میری ملکہ دل کی، اور آپ کو کبھی نہیں ڈانٹوں گا۔ مسکرا کر اس کے کان کے قریب سرگوشی کر دی۔ میری تعریف نہیں کریں گے؟ نہیں، وہ اسی انداز میں جواب دیتی ہے۔ لیکن کیوں؟ کیونکہ آپ داڑھی والے جن ہیں، آپ کی تعریف کروں گی تو آپ ایسا نہ ہو کہ پھیل جائیں۔ وہ ہنستے ہوئے اس کی مسکراہٹ دیکھ کر میر بھی مسکرا دیا۔ ہاں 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 اچھا جی، وہ مسکرا کر کہتے سامنے دیکھتا ہے جہاں سب ان کو ہی دیکھ رہے تھے اور اس کی آنکھوں کا مرکز بنے ہوئے تھے۔ اس بات میں کوئی شک نہیں تھا کہ وہ ساتھ میں بیٹھے بہت پیارے لگ رہے تھے، بالکل شہزادہ اور شہزادی۔ ماہی علیزہ کو میر کے کمرے میں بٹھا کر جا چکی تھی، اور یہ بات نہیں تھی کہ علیزہ اس کمرے میں پہلی بار آئی تھی، وہ میر کی زوجہ بن کر اس نے اس کمرے میں قدم رکھا تھا، اور اب یہ کمرہ دونوں کا تھا، اب لڑنا جھگڑنا دونوں کا ایک ساتھ ہونا تھا، لڑ جھگڑ کر ادھر ہی رہنا تھا، اور اس کمرے کو غور سے دیکھ رہی تھی۔ کیسے بزرگوں کی طرح سیٹ کیا ہوا ہے کمرہ، داڑھی والے جن نے وہ خود سے باتیں کر رہی تھی، اور کمرے کا دروازہ کھل کر بند ہوا تھا۔ علیزہ خود کو جو خاموش کرواتی نظر جھکا گئی تھی، اور میر آہستہ سے قدم اٹھاتا اس کے روبرو آ کر بیٹھا تھا۔ یہ آپ کا تحفہ، اس کے سامنے ایک باکس کھولتا ہے جس میں ایک بہت خوبصورت سی رنگ تھی۔ میر اپنے ہاتھ سے اس کے آگے کرتا ہے، اور جس پر علیزہ اپنا ہاتھ میں آئی میر کے ہاتھ پر رکھتی ہے کہ میر اس کا ہاتھ تھامتا ہوا اس کو رنگ اس کی انگلی میں پہناتا ہے۔ واؤ شاہ جی، کتنی پیاری ہے یہ۔ وہ اپنا ہاتھ دے کر یہ رنگ صرف علیزہ آپ کے ہاتھ میں اچھی لگ رہی ہے، ورنہ اس کی کوئی ویلیو نہیں۔ وہ مسکرا کر کہتا ہے، تھینکس شاہ جی۔ وہ مسکرا کر بولتی ہے۔ ماہی کی باتیں سچ ہو رہی تھی، اور میر اتنا بتا نہیں تھا کہ علیزہ اسے سمجھ رہی تھی۔ اس کی بات کا اندازہ کیا گیا تھا۔ یہ میرا نام داڑھی والے جن شاہ جی
कब से हुआ? वो शरारत से पूछा था। वो ना, मामा ने कहा था आपको आपके नाम से ना बुलाऊं और ना ही कोई गलत नाम यूज़ करूं। फिर मैं ये सोचा क्या रखूं आपका नाम, फिर मैंने शाहजी रख दिया। शाहजी वाला जिंजी। मेरे उसकी बात पर हंसा था। आप हंसते भी हैं? लीज़े हैरानगी से बोली थी। जी बिल्कुल हंसता हूँ, लेकिन सिर्फ आपकी बातों पर, सिर्फ आपकी हरकतों पर, आपकी शरारतों पर। वो उसका हाथ नरमी से था, मैं कह रहा था। लीज़े के दिल में एक बीट मिस हुई थी। शाहजी नाम पर बात हो रही थी और वो घबरा कर बोली थी। मीर उसकी बदलती कैफियत पर मुस्कुराया था। माई एंजल, आप मुझे जिस नाम से भी बुलाएंगी मुझे कोई एतराज़ नहीं। वैसे शाहजी ज़्यादा अच्छा था, यूनिक टाइप नेम था। मैं यूनिक हूँ ना, इसलिए फिर मैंने आप ख़ास लोगों के नाम भी यूनिक रखा। मैं ख़ास हूँ आपके लिए और मीर बेख्याली में। शोहर है ना आप मेरे, और मम्मा कहते हैं शोहर मिजाजी खुदा होते हैं, इसलिए आप ख़ास है मेरे लिए थोड़े से। अलीज़ा मासूमियत से आंखें पटपटाती कहती है, अच्छा मतलब मैं तो थोड़ा सा। वो उसकी बात पर एकदम से शर्मिंदा होते हुए, मेरी शहजादी इतनी न समझ है, मुझे तो इस बात का अंदाज़ा ही नहीं था। डांट देते थे मुझे मैं तो फिर बाबा। हाँ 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 माई एंजल, अब नहीं डांटूंगा आपको। ओके। वो अपने हाथ लीजिएगा लेकर मुस्कुराते हुए, पिंकी प्रॉमिस। लीजिए अपने साथ अपनी सबसे छोटी वाली उंगली टाट में करते हुए कहती है, जी बिल्कुल पिंकी प्रॉमिस। मीर उसे अपने हाथ छोटी हाथ उसके साथ मस्क करता है। लेकिन अगर आपने मुझे डांटा फिर? लीजिए ने, हम फिर आप भी डांट देना मुझे। ओके वाओ अच्छी। ओके। लीजिए के चेहरे पर मुस्कुराहट देखकर मीर भी मुस्कुराया था। शहजादी जाए थकी होंगी, आप चेंज कर आएँ और वो फिर बहुत सारी बातें करेंगे। हम, मैं अच्छी नहीं लग रही क्या? वो उदास होती कहती है, नहीं नहीं माई एंजल बहुत अच्छी लग रही हैं, आप बहुत अच्छी लग रही हैं। अगर आप ऐसे मेरे सामने रहीं तो कोई गुस्सा ही हो जाएगी। मीर उसकी गाल पर किस करते कहते अलीज़ा शर्मा कर पीछे होती है। जी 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 ठीक है। वो जल्दी से चेंजिंग रूम जाती है और 15 मिनट बाद आ जी आ गई मैं शाहजी। वो उसके सामने एक सिंपल सी शर्ट और ट्राउज़र पहने खड़ी थी। गुड, आप सो जाएं, फिर कॉलेज भी जाना है आपने। सुबह बेड ग्राउंड से टेक लगाते उसे तंग करने के लिए कहता है, क्या कॉलेज नहीं? अर्गिज नहीं, थोड़ी ना होता है, मैं कल कॉलेज नहीं जाऊंगी। वो उसे, हाँ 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 अच्छा अच्छा एंजल, मैं मजाक कर रहा था। शहजादी अच्छा ना? वो उसे खुद से लगा था, हम बहुत बुरे हैं आप। वैसे वो उसके सीने से लाकर शिकवा कर रही थी। अच्छा लेकिन उसके बालों में लब रखता हुआ, आपने मुझे बताया क्यों नहीं? किसका? जिस बात की वजह से आप रोई थी? कौन सी बात? वो ना समझी से पूछती है। कॉलेज में क्या किसी लड़के ने आपको छुआ था, आपका हाथ पकड़ा था, आपको धमकी भी दी थी, वो कह रहा था। और उसकी बातें सुनकर वो हैरान थी। आपको किसने बताया? बस मुझे पता चल गया। आप बताओ, आपने मुझे क्यों नहीं बताया? वो अभी भी उसके हिसार में थी। मुझे लगा आप डांटेंगे मुझे। अगर वो आपको नुकसान पहुंचा देता तो मैं फिर क्या करता? कब्र का इंतजाम। हो हंसते हुए कहती कि मीर की आंखों में नमी आई थी। अलीज़े ये क्या बदतमीजी है, ये मजाक की बात नहीं है। वो गुस्से से कहता हुआ, सच सच सॉरी शाह जी, खामोश हो जाएं। शाह आप से एक बात पूछूं? हम मीर, आप आंसू साफ करते हुए, आपको किसने बताया? और आहद को आपने? उसने बात बीच में छोड़ दी थी। ये आपको बताने वाली नहीं, प्लीज़ चुप हो जाएं और सो जाएं। मीर उसे खुद से लगाए। प्लीज़ ना शाहजी बताए, मजिद करते बोली थी। जी मैंने मारा था उसे। लेकिन शाहजी क्यों? अगर किसी को पता चल जाता तो? मीर हादी शाह इतना लोकल काम नहीं करता। अगर कोई मेरी इज्जत को छूने की कोशिश करेगा तो उसको तोहफा मौत ही होगी। आपको छूने वाली हवा का भी दुश्मन। और फिर आहद एक जीता जाता इंसान था। शाह, वो रो रही थी। जी अरे अरे अरे, आप क्यों रो रही हो? ये उसकी सजा थी और अब वो मामला ठंडा हो गया है। प्लीज़ खामोश हो जाएं। उसके माथे पर लब रखते हुए वो खामोश हो गई थी। अलीज़ा ख्यालों में गुम थी। मीर इतना पता नहीं था, वो तो उसका मुहाफिज था। वो मुहाफिज जो उससे मोहब्बत करता था, वो कभी उसे नुकसान नहीं पहुंचा सकता था। और फिर उसने कभी नुकसान नहीं पहुंचाया था, उसे हमेशा गलत चीज़ से रोकता था। वो समझती थी कि मीर खरूस है, गुस्से वाला, बदतमीज, रोमांटिक नहीं है। ये बात उसे शादी के पहले दिन ही पता चल गई थी कि अलीज़े गलत थी तो मीर तो बहुत अच्छा, बहुत ज़्यादा अच्छा था। कुछ दिन बाद अलीज़े, मीर भाई कहाँ है यार? वो उफ होगी है, आने वाले होंगे, टाइम हो गया है उनका। अच्छा सही बताओ भाई, डांटते तो नहीं? नहीं ना, तो तुम्हें तो नहीं करते? माही अलीज़े से पूछती जो खामोशी से बैठी थी। नहीं वो तो बहुत अच्छे हैं, बहुत ख्याल रखते हैं, डांटते भी नहीं। अलीज़े शर्मा कर बोली थी और उसके गोरे गाल शर्माने से लाल हो गए थे। ओए होए, क्या बात है, क्या बात है? अलीज़े ब्रश कर रही थी और कुछ दिन पहले कह रहा था कि दाढ़ी वाले जिंजी बहुत बुरे हैं, बिल्कुल अच्छे नहीं हैं। माही, अलीज़े तो चिढ़ते हुए बोली थी। माही ना कर यार, मुझे शर्म आ रही है। अलीज़े अपने चेहरे पर अपने दोनों हाथ रखते हुए बोली थी। हाँ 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 माशाल्लाह, हमेशा खुश रहो। माही मुस्कुरा कर कहती हुई बोली थी, कहा था ना मैंने, क्या
यही देखना कि तुम भी भाई से मोहब्बत करने लगोगी। यार वो बुरी तरह से नहीं, बुरे नहीं लगते, बस जानते हैं ना, गुस्सा आता है और लेकिन तुम्हें पता है। हाँ हाँ, अली से हंसते हुए बोली थी। किस बात का? माही ना समझी से बोलती थी। अब शाह जी को मैं डांटती हूँ। अली से माही को जरा राजाना अंदाज में बताती है। हा हा हा, गुड है। सही है भाई, भाई ज्यादा डांटते तो तुम भी डांट देना, डरना नहीं। वो माही अलीजे को कहती हुई मेरा और जोहेब साथ ही टीवी लाउंज में आए थे। अरे अरे, क्या पटियां पढ़ा रही हो मेरी बेगम को? और वो आता बोला था। हाँ, अस्सलाम वालेकुम भाई। और जोहेब भी आ गया। वालेकुम सलाम माही, कैसी हो? जोहेब तंग तो नहीं करता ना? मीर तंग? हाँ बाबा, नहीं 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 भाई, जोहेब बहुत अच्छे हैं। देखा, मैंने कहा था ना तुम्हारी बहन को कोई शिकायत नहीं है मुझसे। बस तुम मेरी छोटी सी नाजुक सी बहन का ख्याल रखना। जोहेब अलीजे को कहते हुए उसकी तरफ कहता है। हाँ जनाब, वो आपकी बहन है तो हमारी भी जोजा मोहतरमा लगती है, क्यों उनको तकलीफ देंगे? उनकी तकलीफ में तो हमें दर्द होता है। वो शरारत से बोला था। चले मैडम, आपको लेने आया था, आपके बगैर नींद नहीं आती हमें और कमरे की आदत हो चुकी है। जोहेब शरारत से बोला था और माही सिर्फ शर्मा सकी थी। अरे अरे, ऐसे कैसे? मैं खनकता लगाती हूँ, खाना लगाती हूँ, खाकर जाएगा और मुझे बहुत सारी बातें करनी है जोहेब भाई माही से। हाय अल्लाह जी, ये औरतें तो बातें। जोहेब हवा में सांस छोड़ता हुआ बोला था। क्या औरतें? किसको कहा आपने भाई? हम लड़कियां हैं, ओके, मासूम लड़कियां। अली से अपने लिए और लफ्ज ही लगाकर अंदाज में बोली थी। जोहेब की मुस्कुराहट गायब हुई थी और माही मीर भी मुस्कुरा रहा था। हाँ हाँ, अच्छा, मैं तो मजाक कर रहा था। मैं भी मजाक कर रही थी भाई, रिलैक्स रहें, बस हमें वापस औरत मत कहना। मेरी तौबा, मैं तो आपको औरत कहूँ। अल्लाह माफी। जोहेब कानों को हाथ लगाते हुए बोला था और अलीजे के साथ सबका कहका बुलंद हुआ था। अरे वाह, क्या रौनक लगी है यहाँ, माशाल्लाह। शाह उसके मकीन टीवी लाउंज में आते ही कहते हैं। बेटा खाना लगा दो। मिसिस हावर अलीजे को कहती है। जी मामा, लगा रही हूँ, कहती अलीजे किचन की तरफ गई थी कि सब वहाँ बातों में मसरूफ हो गए थे। खाना ला गया, बड़े पापा, बड़ी मम्मा, पापा और मम्मा सभी आ जाए। वो मुस्कुरा कर कहती। सबको पुरसुकून माहौल में खाना खाते हावर साहब और सलमान साहब बच्चों के सर पर हाथ रखते अपने कमरे की तरफ चल दिया और उन्हीं के साथ उनकी बेगमात भी फी अमानिल्लाह कहती वहाँ से चली गई थी। और अब वहाँ सब बड़े बैठे थे। अलीजे शहजादी कहाँ है? रूम में आए। जी आई शाह जी, वो कहते वापस बातों में मसरूफ हो गई थी। अलीजे को पता ही नहीं चला। जी मैं शाह जी, वो तकरीबन 20 मिनट बाद रूम में आई थी। आप क्यों आई हैं? जाए वापस चल जाए। सॉरी शाह जी, माही आई हुई है ना, उसके साथ बातें करती तुझे, इसीलिए बस। तो जी जाए, माही के साथ बातें करें। शाह जी गुस्सा तो नहीं करे ना? सॉरी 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 ना। अच्छा अच्छा, रोए मत। ओके, आपने क्यों बुलाया? काफ़ी रात हो गई है, सुबह कॉलेज जाना है, आपने इसलिए बुलाया था। और आप अब आपको खुद के साथ लगाकर सोने की आदत होगी, आहिस्ता आहिस्ता ही खत्म होगी ये आदत। वो उसे तंग करते कहता है। क्यों खत्म होती करनी है ये आदत? वो उसके सीने से सर उठाकर बगौर से देखकर कह रही थी कि ताकि अगर आप कभी मेरे पास ना हो तो मैं आराम से सो सकूं। और क्यों ना हूँ? कौन है वो चुड़ैल? कौन है जिसकी वजह से आप अपनी एंजल से ऐसी बातें कर रहे हैं? हाँ हाँ हाँ, कोई नहीं माई एंजल, गिट कर रहा हूँ। अभी तो उसे बता दिया वो वीकेंड्स पे हाली है। जो मोहब्बत में एंजल में हो और सब मैं हूँ। हाँ हाँ ओके, हंसते हुए बोला। उसका मतलब है रोने वाली हुई थी। मेरी एंजल, मेरी शहजादी, मजाक कर रहा था। आप मेरी ज़िंदगी में आई पहली और आखिरी लड़की हो, मेरी अकलौती मोहब्बत है। आप मेरी और उसकी पेशानी पर भरोसा देते हुए कहते हैं उनकी शादी को 1 माह हो गया था और यही तो मान था अलीजे को कि मीर पर कि वो सिर्फ और सिर्फ उसका था। जहाँ हसीन से हसीन लड़की उसकी दीवानी थी और उसका मीर सिर्फ उसकी शरारतों पर मुस्कुराता था। वो कॉलेज से वापस आकर अब टीवी लाउंज में बैठी नावल्स रीड कर रही थी। अलीजे बेटा शादी होगी, अब तो घर के कामों में हाथ डालो। उसे यूं नावल्स में मगन देखकर उसकी मम्मा बोली थी। मम्मा क्या बात है, क्यों कह रही है? मम्मा वो इल्तिजाई अंदाज में बोली थी। शोहर के दिल का रास्ता खाने से होकर दिल से होकर पेट में जाता है, क्यों इतने भूखे होते हैं मम्मा? अलीजे मिसिस हावर से बोली थी। अरे जुबैदा रहने दो, बच्ची को अभी शादी होगी है तो क्या हुआ? बच्ची ना मिसिस सुलेमान ने कहा था। लेकिन भाभी फिर भी लेकिन छोड़ो, उसको एंजॉय करने दो अभी। थैंक्स बड़ी मामा, आप बहुत अच्छी हैं, अलीजे ने उनके गले लगाकर बोली थी। हाँ हाँ शुक्रिया बच्चे। मिसिस सुलेमान ने अलीजे के सर पर बोसा दिया था कि बाहर गाड़ी की हॉर्न की आवाज़ आई थी। शायद शाहजी आ गए हैं, वो कहती लान में भागी थी। आप आ गए? वो शाहजी वेलकम होम उसके सीने से लगी थी। थैंक्स माई एंजल, मेरी मुस्कुरा कर कहता हुआ उसके गालों पर एक एक करके अपने लब रखते हुए कहता था। और वो शर्मा कर उसके सीने में मुँह छुपा गई थी। हाँ हाँ, आप मेरी इतनी सी गुर्बत पर शर्मा जाती हैं। जब मेरी गुस्ताहियाँ करूँगा तो फिर? अगर मेरी शरारत से बोला था। क्या मतलब? वो एकदम सौंक बनी उसकी तरफ देख रही। आप मुझे तंग करेंगे? वो उसके सीने से मुंह उठाकर बोली थी। लेकिन मीर के दोनों हाथ उसकी कमर के गिरते और उसकी आवाज़ बिल्कुल जी बिल्कुल तंग
بھی کرتی ہوں تو پھر بس تھوڑا سا کرتی ہوں، وہ منہ بنا کر بولی تھی۔ ہم تھوڑا تھوڑا کرتی ہوں، اتنا کتنا سارا، وہ سب کا بدلہ ایک ساتھ لوں گا۔ وہ اس کے آبلوں پر رکھ چکا تھا۔ میر کے ہاتھ علیزہ کی کمر پر حرارت کر رہے تھے۔ آپ بہت گندے ہیں، اب آپ مجھ سے بدلہ لیں گے؟ علیزہ میر کے سینے پر اپنے دونوں ہاتھ رکھتے ہوئے ناراضگی سے کہتی ہیں۔ ہاں ہاں ہاں، اچھا اچھا، ناراض نہ ہو، لیکن وہ والا تنگ کرنا تو میرا فرض بنتا ہے۔ میر شرارت سے بولا تھا۔ اچھا، اس سے واپس بولے شاہ جی۔ جی شاہ جی جان، اندر ماما اور بڑی ماما آپ کا ویٹ کر رہی ہیں، اندر آ جائیں نا۔ ہاں ہاں اچھا میڈم، اوکے، پھر رات والے ہم لازمی آپ کو برداشت کر لیں گی نا۔ میر اس کو جاتا ہوا دیکھ کر شرارت سے بولا تھا۔ علیزہ اس کی بات پر تپ گئی تھی اور میر اس کے پیچھے اندر آتا، سب کو سلام کرتے اسی لاؤنج میں آ کر بیٹھا تھا۔ اپنے کمرے میں بیٹھا لیپ ٹاپ کے سامنے آفس کا کام کر رہا تھا۔ علیزہ اس کے لیے کافی بناتی۔ شاہ جی یہ کافی، ارے واہ، یہ کس نے بنائی؟ میں نے۔ خیریت ہے، آج آپ کافی بنا کر لائی ہیں اپنے مجازی خدا کے لیے، وہ کہتا اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے صوفے پر بٹھاتا ہے۔ جی ماما کہہ رہی تھی کہ شوہر کے دل کا راستہ پیٹ سے ہو کر جاتا ہے، اس لیے میں نے آپ کے لیے کافی بنائی۔ پی کر بتائیں کیسی ہے؟ جی ضرور، کیوں نہیں۔ وہ ایک سیپ لیتا ہے۔ لاجواب، بہت مزے کیا مائی اینجل۔